अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम के ऊपर आज हम बात करेंगे। मैंने एक चांद ग्रहण के ऊपर कुछ कैलकुलेशंस करके कुछ चीज़ें आपको एक्सप्लेन की थी, जिस पे मैंने ये भी कहा था कोई मजहबी रिलीजन कोई रहनुमा जो है कुछ वीडियो के थ्रू या रिटर्न के थ्रू या किसी भी थ्रू जो है कोई बयान ज़रूर देगा जिसका कॉन्फ्लिक्ट पैदा होगा और जिससे चीज़ें काफ़ी हद तक डिस्टर्ब हो सकती हैं और वो बयान काफ़ी ज़्यादा परेशानी का बाइस बन सकता है, आवाम के अंदर बेचैनी ला सकता है। तो आपने देखा कि हमारे यहाँ मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने एक बयान दिया और वो बयान बहुत ही नाइंसाफ़ी की उन्होंने और बहुत ज़्यादा गुस्ताखी अगर कहें तो वो की। लेकिन इंसान है, इंसान से गलतियाँ होती हैं। अगर वो अपनी गलती को तस्लीम कर ले तो एक बहुत बड़ी बात होती है। ये मैंने इसलिए कहा था कि मुझे प्लैनेटरी कंडीशंस में वो चीज़ नज़र आ रही थी और आपने देखा वो हुआ। अब बात है कि कुरान पाक के ऊपर बात हुई, जिसको कुरान खुद कहता है ये एक किताब है। ज़ालिका ला रैब फी, ये एक किताब है और किताब चमड़े पे या लकड़ी के छाल के ऊपर या पत्तों के ऊपर किताब तैयार नहीं होती। वो किताब, पूरी किताब तैयार होती है बिल्कुल मैनेज के साथ, चीज़ों को प्रॉपर सेट करने के बाद किताब तैयार होती है। और वो किताब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी निगरानी में पूरी कंप्लीट मास्टर कॉपी तैयार की थी। आज तक बहुत अफसोस की बात है कि उस मास्टर कॉपी के बारे में आज तक हमें किसी को कुछ नहीं पता कि वो मास्टर कॉपी कहाँ है, किधर है, किस जगह है, हमें कोई इसका पता नहीं है। और ना ही कभी उम्मत होने के साथ साथ हमने कभी ये सोचा नहीं कि उससे बड़ी कोई दौलत मुस्लिम उम्मत के लिए हो सकती है कि वो किताब जिसका आज हमें वजूद ही नहीं पता चलता कि वो किताब किधर है और कहाँ है। कुरान खुद अपने बारे में कह रहा है वो एक किताब है और कुरान अपनी गवाही खुद देता है कि इसमें ना कोई ज़ेर ना कोई ज़बर, कोई गलती इसके अंदर नहीं है। ये एक बहुत बड़ी साजिश है, एक बहुत बड़े लेवल के ऊपर साजिश है। आपने देखा होगा कि अरब के अंदर जब हज करने जाते हैं तो हाजियों के लिए बहुत ज़्यादा खूबसूरत बिल्डिंग और बहुत ज़्यादा उनके लिए आराम के लिए चीज़ों को एक्सपेंड कर दिया गया है। आपको पता है कि जहाँ बिल्डिंग्स होती हैं पुरानी, वो निशानियाँ होती हैं। ये अरबों ने बिल्डिंग बनाई है, ये बनाने वाले तो कोई और थे। उन्होंने एक एक निशानी वहाँ से गायब कर दी, एक एक चीज़ निशानी गायब कर दी। जहाँ पर कंक्रीट का जाल बिछाया हुआ है वहाँ से एक एक निशानी ख़त्म कर दी गई। कहाँ है हज़रत उमर फारूक की मस्जिद, कहाँ है हज़रत बिलाल की मस्जिद? उन्होंने तमाम जो रिकॉर्ड थे, क्योंकि जहाँ पे बिल्डिंग्स बनती है वहाँ खुदाइयाँ होती हैं। जब खुदाई होती है तो वहाँ बहुत सी चीज़ें मिलती हैं वहाँ के अंदर, और वो एक एक निशानी को ख़त्म करते चले जा रहे हैं। ये सवाल उठना था और मुझे बहुत ज़्यादा था कि ये 2026 के बाद से इसके बहुत तेज़ी के साथ डिबेट होगी। ये वक्त से पहले होने वाला है और ये बहुत मुसलमानों के लिए एक अलार्मिंग है कि कुरान जिसकी कसम खुद अल्लाह ताला कहता है कि इसकी हिफाजत मैं करूँगा, जिसकी निगरानी में हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगरानी में पूरा कुरान जो है वो तरतीब दिया गया। क्या वो इस तरह कुरान पाक को छोड़ देते हैं? लिखवा कर उसको पूछते ना कहाँ रखा, किधर रखा, किधर रखी। और हमारे यहाँ तो बहुत सी इसके बारे में बहुत सी चीज़ें जो हैं वो चलती हैं, मैं क्या बताऊँ उसके बाद। हम खुद इस चीज़ के गुनहगार हैं, क्या क्या बातें नहीं लिखी हुई। कुरान पाक मास्टर कॉपी तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हुई थी। हजरत उस्मान गनी तो उस कॉपी को और ज़्यादा बनाकर उसको किया गया था। फिर आप तमाम निशानियां भी मिटा दें ना तो हाफिज के दिल से कुरान कहाँ ख़त्म करेगा। कुरान खुद कहता है कि मैं ही बहुत हूँ अपनी गवाही देने के लिए,
اور اس دنیا میں ایسے بے شمار لوگ ہیں جو قرآن سے ہی دعوے نہیں کریں گے، ثابت کریں گے کہ یہ اللہ کی سچی اور آخری کتاب ہے، اور یہ تا قیامت تک اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ نشانیاں بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں۔ آج عرب میں کوئی نشانیاں نہیں ہیں، وہاں پہ کنکریٹ کا جو جال بچھایا ہوا ہے، وہ جو مسجد حضرت عمر فاروق کی تھی یا بلال کی تھی، آج کدھر ہے؟ سب ختم۔ ایک بڑا مشہور واقعہ ہے 1979 میں جب کعبہ پہ حملہ ہوا تھا، ہمارے بیچ میں تو خیر ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ اس کی اصل حقیقت کیا ہے۔ ہم تو سمجھتے ہیں کہ یہاں سے پاکستانی فوج میں شروع ہو گیا تھا، نزدیک نہیں رکھنے دیا گیا تھا۔ وہ باہر سے فوجیں آئی تھیں، امریکہ سے مدد مانگی گئی تھی، فرانس سے مدد مانگی گئی تھی، وہ فوجی گئے تھے جو اندروں جنہوں نے امام وہ بنے تھے، امام مہدی قبضہ کیا ہوا تھا کافی عرصے سے، گولیاں چلتی تھیں، اور ان کے پاس چھاپا مار ٹیم میں بھی نہیں تھے جو اس کو روک سکیں۔ پھر کون لوگ آئے تھے وہ جو اسلحے سے بھرپور تھے، پھر وہ آئے، کلمہ پڑھایا گیا، انہیں اندر بھیجا گیا۔ ان میں سے جن کے پاس جدید اسلحہ تھا وہ ایک بھی نہیں بچا، اور ان کو کچھ بھی نہیں ہوا۔ وہاں سے بھی چیزیں نکال لی گئی۔ جہاں آپ یا میں رہتے ہیں نا، اگر اس جگہ کو ہم چھوڑ دیں تو آپ کی اور میری نشانیاں وہاں ضرور ملتی ہیں۔ اور ہماری کتنی بدقسمتی ہے کہ وہ عظیم جو حضور پاک کے دور میں ہوئی تھی، اس سے بڑا اثاثہ ہماری زندگی میں کوئی تھا؟ آج کہاں ہے؟ حضرت عیسیٰ کی تو ساری چیزیں مل جاتی ہیں ہمیں۔ حضور پاک کا لکھا ہوا ایک چٹ حضرت عمر بکر صدیق نے تو بے شمار خط و کتابت کی تھی، اس کا ایک چٹ نہیں ملتی۔ اور حضرت عمر فاروق کے دور میں تو بڑا ایک سسٹمائز ایک طریقہ تھا، جہاں پہ لکھت ہوتی تھی، سارا کچھ ہوتا، مینیج ہوا کرتا تھا پورا۔ کوئی چٹ آج تک ہمارے ہاتھ میں نہیں آئی۔ حضرت عیسیٰ کے دور کی تو مل جاتی ہے، لیکن حضور پاک کے دور کی نہیں ملے گی۔ وہ آئی تھی فیس بک میں کئی بار، وہ جبال مل گئے، یہ مل گیا، کوئی چٹ نہیں ملتی۔ اس سے بڑی کیا ہوگا؟ انہوں نے بڑا پلان کیا ہوا ہے۔ انہوں نے تو آنے والے وقتوں میں یہ بھی کہہ دینا کہ مکہ وہ شہر ہی نہیں تھا جہاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے۔ تو بڑی تیزی سے وہ کام کر رہے ہیں، کہ کامیاب تو نہیں ہوں گے، کہ قرآن موجود ہے اور اس میں دعوے کرنے والے نہیں، ثابت کرنے والے بھی بیٹھے ہوں گے کہ قرآن ہی سچ ہے۔ وہ تو مٹا چکے ہیں کعبے میں، مکہ سے اور مدینہ سے کوئی آپ کو تاریخی کوئی ثبوت نہیں ملے گا، اور یہ جلدی یہ چیزیں آپ کو دیکھنے کو ملیں گی۔ وہ تو یہ کہیں گے کہ مکہ شہر ہی نہیں تھا، وہ تو شہر ہی کوئی اور تھا، اس کو بنا دیا گیا۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے۔ ہمارے ملا مولوی بس دکانداری کے علاوہ اور اپنے فرقے پرستی کو علاوہ، پروموٹ کرنے کے علاوہ، اور ان کے پاس کوئی چارہ نہیں۔ اس کا کبھی آپ نے سنا اسلام کا پرچار کیا ہو، دین کا؟ اور جو قوم ابھی تک اسلام کو مذہب سمجھتی ہے، اس سے بکتی بڑی کیا ہوگی؟ اسلام مذہب ہے؟ اسلام دین ہے۔ اور ہمارے آئی ڈی کارڈ پر لکھا ہوتا مذہب کیا ہے؟ اسلام۔ دین لکھنا چاہیے تھا ہمیں۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے، اور آپ دیکھیں گے آگے بہت سی چیزیں آنے والے وقتوں میں 2-3 سال کے اندر آپ کو بہت کچھ ایسا نظر آئے گا۔ اس کی پوری تیاری کرنے کے لیے ہمارے علماء کو چاہیے ہماری نئی نسل کو پراپر گائیڈ کیا جائے، پراپر سمجھایا جائے، ہسٹری کو ڈیک کیا جائے۔ ہسٹری بہت خطرناک چیز ہے، 2 دھاری تلوار ہے، بہت تکلیف دہ ہوتی ہے۔ جس کو کتاب کہا جا رہا ہے وہ کہ لکڑی کی چھال پہ ہوگی، چمڑے پہ ہوگی، یا وہ اپنا لکڑی کے اوپر تو امبوزنگ کر کے ہوگی۔ کتاب کا مطلب کتاب پوری ترتیب کے ساتھ۔ اور ہمارے ہاں کیا کیا کہانیاں نہیں ہیں، آپ جا کے تفسیریں پڑھیں اور جا کے ترجمے پڑھیں، حدیثیں پڑھیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کیا کچھ نہیں ملتا وہاں پر۔ اور دوسری بات، قاضی صاحب کی نوکری پاکستان کا ایک قاضی صاحب کے لیے بہت بڑا مسئلہ بنا ہے، پاکستان کے لیے بھی بہت بڑا مسئلہ بنا ہے۔ قاضی صاحب سیکٹر نیٹورک ہے، اب آپ کے ہاتھوں سے بھی جو ہے نا چیزیں جو ہیں وہ نکلنے والی ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کیتو اور سیکٹر ہو تو بندہ اونچائی سے گرتا ہے، یا جوپیٹر اونچائی سے گرتا ہے، اونچے مقام سے نیچے گرنے کو بھی کہتے ہیں۔ تو کہیں نہ کہیں 8ویں گھر میں کیتو اور جوپیٹر تو بیٹھا ہی ہوگا نا، جو اونچائی سے نیچے گرا رہا ہے قاضی صاحب کو۔
नौकरी नहीं मिलती, अब जो मर्जी कर लें। अभी 30 सितंबर बहुत दूर है, उससे पहले बड़े बड़े वाक़े हो जाने, बड़ा बड़ा कुछ हो जाना है यहाँ पर। ये जो ग्रेल लगा है ना, इसे बहुत धोखे रखना है। और इलेक्शन कमीशन, मैंने कहा था चीफ, अब आपको नजर आएंगी बहुत सी चीजें चलती हुई और दिखती हुई। कोर्ट बड़े भरपूर अंदाज से अब अपना मनवाएगी भी और करवाएगी भी। कोर्ट साबित करेगी कि यहां पे सबसे ताकतवर आदमी शख्स कौन है, इदारा, वो कोर्ट है। ये कोर्ट अपना साबित करवा के छोड़ेगी कि उससे ताकतवर कोई नहीं है। यहां आप देखेंगे कोर्ट अगर खड़ी हो जाए ना, मैंने तो देखा है आंखों से बहुत से लोगों के पेशाब निकलते हुए, कोर्ट अगर खड़ी होती है तो इलेक्शन कमीशन ने अपनी मौत को तो दावत खुद दे ली है। अभी पता नहीं किस किस की मौत इसके अंदर आनी है। चीज़ें इंतहाई इंटरेस्टिंग है और बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। काजी साहब 30 सितंबर बहुत दूर है, और मैंने जब कहा था 30 सितंबर को जब ये होगा तो सेकंड टू मून होगा, क्या ये फैसला जल्दी आ जाएगा आपकी नौकरी तक? ये भी मुश्किल है। क्या ये उस दिन लग पाएगा? ये भी एक सवाल है। और लग गया तो ये क्या जल्दी खत्म हो जाएगा? ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। काई साहब आपके लिए आगे मुश्किलात नहीं, शदीद मुश्किलात बढ़ने जा रही हैं। मुझे बताइए इजाज़त, इंशाल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो पे। अल्लाह हाफिज़।